नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़िली ऑफिस में UC 5 और 6 PS 91 में, जहाँ पर उम्मीदवार बरद चेयरमैन अल्लामा माजिद अली ख़ान सवाती साहब मौजूद हैं। आइए उनसे बातचीत करते हैं कि उन्होंने क्या सोचकर किस विज़न के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को ज्वाइन किया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमारी आवाज़ आवाम तक पहुँचाने के लिए यहाँ कदम रंजा फरमाया। अल्लाह तबारक व ताला आपको इसका अजर अज़ीम अता फ़रमाए। हम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से इस इलाके में उम्मीदवार के तौर पर यहाँ उतरे हैं। इस मैदान में बल्दियाती इंतखाबात में हमारे आने का मकसद ये है कि तहरीक लब्बैक का मकसद बहुत बड़ा अजीम है। तहरीक लब्बैक का मिशन बहुत बड़ा है और वो है इस मुल्क पाकिस्तान में, जिसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, यहाँ दीन इस्लाम का कानून तख्त पर लाना, यहाँ निज़ाम कुरानी होना चाहिए, यहाँ निज़ाम रसूलुल्लाह के निज़ाम के मुताबिक होना चाहिए। इस मिशन अज़ीम के लिए हमने बल्दियाती इंतखाबात में कदम रखा कि लोग हमें आज़माएं, लोग हमें देखें कि भाई बल्दियाती इंतखाबात में हमें वोट दो, हमें देखो हम आपके लिए क्या करते हैं। आपके इलाके में अगर हम काम करें, तरक्याती काम करें, फलाह बहबूद के काम करें, तो फिर इसका मतलब ये कि हम बड़े काम भी कर सकते हैं। फिर आप बड़े इलेक्शन में हमें वोट दो और हमें कामयाब कराओ। इंशाअल्लाह फिर हम तहरीक लब्बैक के तहत इस मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा की निफाज के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे। और इस मिशन में अगर हम बल्दियाती इंतखाबात में आपकी उम्मीदों पर पूरे न उतरे, हमने कोई काम न किया जिस तरह दूसरे करते हैं कि आए और शुरू में नारे लगवाए फिर गायब हो गए, अगर हम भी इसी तरह करें तो फिर आप बड़े इंतखाबात में हमें वोट न दें। इस मकसद के लिए कि भाई ये बड़े अजीम मकसद लेकर आए हैं, उस अजीम मकसद में हम भी हिस्सा मिलाने के लिए यहाँ आए हुए हैं। बहुत अल्लामा साहब, ये बताइएगा कि चूँकि बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं और होने भी बहुत जल्द होने वाले हैं, तो इस बल्दियाती इंतखाबात में अगर आप जब जीत जाते हैं, विन कर जाते हैं, तो आपका इलाके के लिए मंशूर क्या होगा? देखो, इलाके में हर इलाके के देखा जाए हर इलाके की कंडीशन मुख्तलिफ है। जैसे हमारे कुरंगी का एरिया देखा जाए तो वहाँ आपको रोड साफ़ मिलेंगे, लेकिन वहाँ आपको दूसरे ऐसी कमियाँ मिलेंगी, दूसरे मसाइल है। जहाँ तक हमारे ये इलाका है मुस्लिमाबाद, न्यू मुज़फ़्फ़राबाद, ओल्ड मुज़फ़्फ़राबाद का, यहाँ तो पार्क का तस्वुर ही नहीं हो सकता कि आप हमें ये कहें कि भाई यहाँ पार्क बना दें, तो यहाँ पार्क का तस्वुर नहीं हो सकता। वहाँ की कंडीशन अलग है, वहाँ लोग पार्क के मुतालबे कर रहे हैं, वहाँ हस्पताल के मुतालबे। उस अजीम मकसद में हम भी हिस्सा मिलाने के लिए यहाँ आए हुए हैं। बहुत अल्लामा साहब, ये बताइएगा कि चूँकि बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं और होने भी बहुत जल्द होने वाले हैं, तो इस बल्दियाती इंतखाबात में अगर आप जब जीत जाते हैं, विन कर जाते हैं, तो आपका इलाके के लिए मंशूर क्या होगा? देखो, इलाके में हर इलाके के देखा जाए हर इलाके की कंडीशन मुख्तलिफ है। जैसे हमारे कुरंगी का एरिया देखा जाए तो वहाँ आपको रोड साफ़ मिलेंगे, लेकिन वहाँ आपको दूसरे ऐसी कमियाँ मिलेंगी, दूसरे मसाइल है। जहाँ तक हमारे ये इलाका है मुस्लिमाबाद, न्यू मुज़फ़्फ़राबाद, ओल्ड मुज़फ़्फ़राबाद का, यहाँ तो पार्क का तस्वुर ही नहीं हो सकता कि आप हमें ये कहें कि भाई यहाँ पार्क बना दें, तो यहाँ पार्क का तस्वुर नहीं हो सकता। वहाँ की कंडीशन अलग है, वहाँ लोग पार्क के मुतालबे कर रहे हैं, वहाँ हस्पताल के मुतालबे कर रहे हैं, लेकिन इस तरफ की कंडीशन बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ आवाम हमसे न पार्क का मुतालबा कर रही है, न हमसे हस्पताल का मुतालबा कर रही है। यहाँ आवाम का मुतालबा ये कि यार ये जो हमारे गलियों में गटर का पानी बह रहा है और थोड़ी सी बारिश होती है तो पानी हमारे घरों तक पहुँच जाता है। और यहाँ हाल ये है कि जो करीब में मुस्लिमाबाद की मेन नदी है, वो नदी ऊपर है जो कि इलाका नीचे है, उसकी बाउंड्री लगी हुई है, तो हल्का पानी आने के बाद वो सारा पानी इलाके में उतर आता है। तो कहते हैं खुदारा हमें इस गटर के पानी से निजात दो। तो हमारे आने का सबसे पहला मकसद ये होगा कि बस इस इलाके में सेवरेज का जो निज़ाम है इसको बेहतर किया जाए, निकासी आब का जो निज़ाम है इसको बेहतर किया जाए। हमारे जितने भी लोग आते हैं वो क्या करते हैं कि मट्टी डाल देते हैं, मट्टी के ऊपर तरकोल डाल देते हैं, लोगों को दिखाते हैं हमने रोड बना दिया, हालांकि ये निज़ाम नहीं है। अभी तक देखो ना, हमारा हाल ये है, हम लोग अपना घर बनाते हैं
تو گھر بناتے وقت ہمیں سمجھ ہوتی ہے کہ بھائی سلوپ اس طرف لے کے آنا ہے تاکہ پانی اس طرف آئے، پانی اس طرف آئے گا تو گھر میں بگاڑ نہیں ہوگا۔ تو یہی سوچ ہم منتخب ہونے کے بعد عوام کے لیے کیوں نہیں کرتے کہ بھائی جب ہم علاقے میں روڈ بنا رہے ہیں اور جال بچا رہے ہیں سڑکوں کا، بہت خرچہ کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے بھائی پانی آئے گا تو وہ جائے گا کہاں سے؟ تو وہ پانی یہاں ربانی مسجد ہے، توحید مسجد ہے، دوسری مسجدیں ہیں، وہاں بالکل مسجد کے دروازے پہ اتنا پانی کھڑا ہوا ہے، افسوس کہ وہاں سے آنا جانا مشکل ہے اور محال ہے۔ تو سب سے بڑا مسئلہ اس علاقے کا وہ سیوریج کا ہے اور پانی نکلنے کے راستے نہیں ہیں، اس کے لیے جد و جہد کرنی ہے۔ اگر ہم یہ کام کر لیں تو یہ بہت بڑا کام ہوگا۔ جب لوگ دیکھیں گے کہ یار ہم آسانی سے مسجد بھی جا رہے ہیں، ہم آسانی سے اسپتال بھی جا رہے ہیں، آسانی سے اسکول بھی جا رہے ہیں، تو یہ لوگ ہمیں دعا دیں گے اور پھر انشاءاللہ بڑے انتخابات میں بھی ہمیں وہ ووٹ دیں گے۔ بالکل علامہ صاحب، حاسدین ہر ایک کے ساتھ ہوتے ہیں، خواہ وہ سیاستدان ہو یا نہ ہو۔ آپ ون کرنے کے بعد اپنے حاسدین کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ اور یہ جو عوام آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت آپ کے سامنے موجود ہے، اس وقت تو آپ آسانی کے ساتھ ہر کسی سے ملاقات بھی کریں، چونکہ الیکشن کے دن آفس بنا ہوا ہے، لیکن ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ الیکشن کے جیتنے کے بعد جو ہے کئی ایسے نمائندے ہیں جو عوام کے درمیان میں نہیں آتے، فون کریں تو انہیں کوئی رسپانس نہیں دیا جاتا۔ تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ آپ اپنے حاسدین کو کیسے لے کے چلیں گے اپنے ساتھ، اور دوسرے جو لوگ ہیں جن کے مسائل ان کو کیسے آپ ڈیل کریں گے؟ دیکھو بات یہ ہے، جب ہمیں کوئی عہدہ مل جائے تو عہدے میں پھر اس کے لیے میں نگران جب بن جاؤں گا، مثال کے طور پر ایک نگران ہوتا ہے تو اس کے جو ماتحت افراد ہوتے ہیں، حدیث پاک میں ہے کہ ہر ایک شخص تم میں سے نگران ہے، اس سے ماتحت والے افراد کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو جب ہم جیت جائیں، ون کر جائیں، تو پھر یہ ہوگا کہ یہ سارے ہمارے ماتحت ہو جائیں گے۔ پھر ہمارے لیے یہ نہیں ہے کہ یہ چھوٹا ہے، یہ بڑا ہے، یہ اونچی ذات کا، یہ نیچی ذات کا، یہ پٹھان ہے، یہ بلوچ ہے، یہ سندھی ہے، سرائکی ہے۔ ہمارے لیے پھر سب برابر ہوں گے۔ جنہوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے وہ بھی ہمارے لیے اسی طرح ہوں گے جس طرح جنہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا، اور جنہوں نے ووٹ نہیں دیا وہ ہمارے لیے ویسے ہوں گے جنہوں نے، یعنی سب برابر۔ یہ نہیں کہ بھائی انہوں نے ووٹ دیا ہے تو ہم اس کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک کریں گے، جنہوں نے ووٹ نہیں دیا انہیں۔ یہ تو بلدیاتی انتخابات ہے، یہ تو جمہوریت ہے۔ جمہوریت میں ایک بندے کو منتخب کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ بھئی اس کو ووٹ زیادہ دے دیا جائے، تو جو ووٹ زیادہ لے لے گا اس کا مطلب ہے وہ پورے علاقے کا نگران ہے، اس کو چاہیے سب کے ساتھ برابری اور مساوات کا سلوک کرے۔ تو ہم بھی انشاءاللہ سب کے ساتھ ایسے ہی چلیں گے، سب ہمارے بھائی ہیں، سب ہمارے برادری والے ہیں، خوشی غمی والے ہیں، ہم ان کی خوشی غمی میں بھی شریک ہوں گے، وہ ہماری خوشی غمی میں شریک ہوں گے، جنازوں میں ہم شریک ہوتے ہیں، قبرستان میں شریک ہوتے ہیں۔ تو یہ سارے معاملات اسی طرح ہم رکھیں گے۔ یہ نہیں کہ بھئی ہم سے ایک بندہ سامنے آ کر وہ کہہ رہے کہ بھئی ہم نے ووٹ کسی اور کو دیا، یا ہمارے آفس میں بھی لوگ آتے ہیں کہ یار ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے، ہم کہتے ہیں یار یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، سوچ کی بات ہے، اپنی سوچ کی، ہم آپ کو مجبور تھوڑی کر رہے ہیں کہ بھائی آپ نے ہمیں ہی ووٹ دینا ہے، یہ آپ کا اپنا حق ہے، آپ جس کو دو۔ تو یہ طریقہ جو ہے نا وہ شائستہ طریقہ ہے، اخلاق والا طریقہ ہے کہ سب کے ساتھ برابری والا سلوک کیا جائے۔ تو ہم اسی کے رواداری کے قائل ہیں۔ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں تو پھر اس سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے مدینہ کی ریاست بنائی تو وہاں یہودیوں کا بھی خیال رکھا، وہاں منافقین کا بھی خیال رکھا، وہاں اپنے جانثار صحابہ کا بھی خیال رکھا۔ تو یہی تعلیم ہمارے لیے ہے کہ یہ نہ ہو کہ پھر افراط و تفریط ہو۔ بے شک۔ لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد، من سب نبیا فاقتلوا، من سب نبیا فاقتلوا، آیا آیا دین آیا، آیا آیا دین آیا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول دستور اللہ، ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول اللہ۔ یہ تھے علامہ ماجد خان سواتی صاحب جو کہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے آپ سے گفت و شنید کر رہے تھے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے کیمرہ ٹیم محمد نوید اور محمد جاوید کو نعیم شرازی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔